बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MGH स्टूडियो के साथ जुड़े रहने का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MGH स्टूडियो अपने होस्ट मोहम्मद जमाल के साथ। आज 9 जनवरी 2019 बुध का दिन है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरें सुनना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। वीडियो का आगाज करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। हरमैन ट्रेन का नया निज़ाम-उल-औक़ात। हरमैन ट्रेन इंतजामिया ने 10 जनवरी 2019 से हरमैन ट्रेन का नया निज़ाम-उल-औक़ात जारी कर दिया। ट्रेन मक्का से मदीना, जद्दाह और किंग अब्दुल्ला इकोनॉमिक सिटी राबिग से गुजरते हुए पहुंचेगी। अल हरमैन ट्रेन इंतजामिया ने ट्विटर पर अपने अकाउंट में ये इत्तला दी कि मक्का से सुबह 8 बजे ट्रेन चलेगी और 11:05 पर मदीना मुनव्वरा पहुंचेगी। दूसरी ट्रेन 12 बजे मक्का से रवाना होगी और 3:02 पर मदीना मुनव्वरा पहुंचेगी। तीसरी ट्रेन सहपैर 3:15 बजे मक्का मुकरमा से रवाना होकर 7:17 पर मदीना मुनव्वरा पहुंचेगी। चौथी ट्रेन शाम को 7 बजे मक्का से चलेगी और रात 10:05 पर मदीना मुनव्वरा स्टेशन पहुंचेगी। हरमैन ट्रेन इंतजामिया ने यह भी बताया कि मदीना मुनव्वरा से पहली ट्रेन मक्का मुकरमा के लिए सुबह 8 बजे रवाना होगी, 11:05 पर पहुंचेगी। दूसरी ट्रेन मदीना से 12 बजे दोपहर रवाना होगी और 3:02 पर मक्का मुकरमा पहुंचेगी, जबकि तीसरी ट्रेन मदीना से 3:15 बजे हरकत में आएगी और 6:17 पर मक्का मुकरमा पहुंचेगी। चौथी ट्रेन मदीना मुनव्वरा से शाम 7 बजे निकलेगी और रात 10:05 पर मक्का मुकरमा पहुंच जाएगी। जायद उल मवाद टायर फरोख्त करने पर जुर्माना। वजारत तिजारत और सरमायाकारी ने मक्का मुकरमा में एक्सपायरी डेट टायर्स और गैर मयारी मोबाइल फरोख्त करने पर मकामी शहरी आदल सईद अल हरबी की तशहीर 2 मकामी अखबारात में खुद उसके खर्च पर करा दी। मक्का मुकरमा में फौजदारी की अदालत ने फैसला सुनाया था कि अल हरबी ने एक्सपायरी डेट टायर और गैर मयारी मोबाइल गाड़ियों में इस्तेमाल होने वाले दीगर आयल फरोख्त किए। इस पर अदालत ने अल हरबी पर जुर्माना कर दिया। दुकान में मौजूद एक्सपायरी डेट टायर्स और गैर मयारी आयल जब्त करके तल्फ करने का हुक्म भी सुना दिया था। सऊदीजेशन के लिए तफ्तीशी टीमें। सऊदी वजारत मेहनत और समाजी बहबूद ने 5 मजीद शोबों में सऊदीजेशन के फैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए रियाज, तबूक और हायल में तफ्तीशी टीमें कायम कर दी। टीमों के अरकान तिबी साजो सामान, तामीराती अशिया, गाड़ियों के फाजिल पुर्जे, मिठाइयों और अनवाओ इकसाम के कालीन फरोख्त करने वाली दुकानों पर छापे मारेंगी। ये बात दरियाफ्त की जाएगी कि आया मज़कूरा मकामात पर सऊदी सेल्समैन तैनात कर दिए गए हैं या भी गैर मुल्की सेल्समैन ही मज़कूरा दुकानों पर काम कर रहे हैं। सऊदी अरब में जादू टोने का रवाज। इदारा अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के सरबराह आला अब्दुर्रहमान अल सनद ने बताया कि सऊदी अरब में जादू टोने का रवाज न होने के बराबर है। यहाँ जादू टोना करने वालों के खिलाफ स्पेशल दस्ता 24 घंटे सरगर्म है। सऊदी अरब के तमाम इलाकों में जुमला मशकूक मकामात पर छापे मारता रहता है। उन्होंने कहा कि जादू टोने का इस्तेदाद इदारा अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के दायरा में आता है। अल सनद ने एक सवाल के जवाब में बताया कि सहर ज़दा को जानने की कुछ अलामतें हैं। कोई भी शख्स पूरे एतमाद के साथ ये दावा नहीं कर सकता कि फलां मर्द या औरत सहर ज़दा है। मखसूस अलामतें देखकर ही जादूगर या सहर ज़दा शख्स ये जान सकता है कि जादू का असर है या नहीं। बाज लोग बीमार होते हैं और उनका ज़हन उन्हें ये बावर करा देता है कि वो सहर ज़दा हैं, हालांकि वो सहर ज़दा नहीं होते। आमतौर पर नजूमी या साहिर लोगों को बेवकूफ बनाकर उनसे पैसे ईंटने के लिए सहर ज़दगी के दावे कर देते हैं। जद्दा साहिल पर बदबू का मसला हल करने का हुक्म। गवर्नर मक्का मुकरमा ने सेक्रेटरी जद्दा शहजादा सऊद जलवी को हिदायत की है कि जद्दा के शुमाली साहिल पर बदबू का मसला हल किया जाए। मक्का गवर्नरेट ने ट्विटर पर अपने अकाउंट में तवज्जो दिलाई कि सेक्रेटरी जद्दा शहजादा सऊद ने शुमाली जद्दा में तैराकी वाले मकाम का दौरा किया। सोशल मीडिया पर एक वीडियो गर्दिश कर रही थी जिसमें दिखाया गया है कि शुमाली साहिल पर पानी जमा है
اور اس سے بدبو پھوٹ رہی ہے۔ گورنر مکہ مکرمہ نے اس مسئلے کو سمجھنے اور حل کرنے کی ہدایت سیکرٹری جدہ کو دے دی۔ خروج نہائی کے لیے تمام حقوق ادا کرنے ہوں گے محکمہ جوازات۔ محکمہ پاسپورٹ نے بتایا کہ جب تک غیر ملکی پر کسی کے بقایا جات ہوں گے تب تک اسے خروج نہائی کا ویزا نہیں ملے گا۔ خروج نہائی کا ویزا حاصل کرنے کے لیے تمام ذمہ داریوں سے سبکدوشی حاصل کرنا ہوگی۔ محکمہ پاسپورٹ نے یہ بات ایک مقامی شہری کے اس سوال کے جواب میں بتائی جس نے دریافت کیا تھا کہ میرے ہاں ایک غیر ملکی ملازم ہے، میں نے اقامہ کی میعاد ختم ہو جانے پر مکتب عمل سے خروج نہائی نکلوانے کے لیے اجازت نامہ جاری کر دیا، ابھی تک میں ابشر سے اس کا خروج نہائی جاری نہیں کرا سکا۔ میرے غیر ملکی ملازم کے ساتھ دو مسئلے ہیں، پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے نام پر گاڑی ہے اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اس کا ایک بیٹا زیر تعلیم ہے، اس کی عمر 26 برس ہے۔ ایسی صورت میں خروج نہائی کی شکل کیا ہو سکتی ہے؟ محکمہ پاسپورٹ نے بتایا کہ مقررہ ہدایت کے مطابق خروج نہائی ویزا اسی صورت میں جاری ہوگا جبکہ غیر ملکی ملازم کا ریکارڈ صاف ہو، اس پر کسی کا کوئی حق نہ ہو، اس سے پہلے خروج نہائی کا ویزا نہیں ملے گا۔ سعودی خاتون ناول نگار پوکر ایوارڈ کے لیے منتخب۔ سعودی عرب کی معروف ناول نگار خاتون امیمہ الخمیس کا نام بین الاقوامی ایوارڈ پوکر کے لیے تجویز کر دیا گیا۔ امیمہ الخمیس 11 دسمبر 2018 کو امریکی یونیورسٹی قاہرہ سے نجیب محفوظ ایوارڈ حاصل کر چکی ہیں۔ یہ پہلی سعودی خاتون ہیں جنہیں یہ ایوارڈ دیا گیا۔ پوکر ایوارڈ سیکریٹریٹ نے اپنی ویب سائٹ پر یہ اطلاع دی کہ جولائی 2017 سے جون 2018 تک شائع ہونے والے ناولوں کی بنیاد پر ایوارڈ کے لیے نام تجویز کیے گئے ہیں۔ امیمہ الخمیس کا انتخاب 134ویں ناول نگاروں میں سے کیا گیا ہے۔ مکہ السیل روڈ پر حادثہ، 11 زخمی۔ مکہ مکرمہ جانے والے السیل روڈ پر ٹریفک حادثے میں 11 افراد زخمی ہو گئے۔ حادثہ ساسکو اسٹیشن کے بالمقابل پیش آیا۔ ہلال احمر کی ٹیموں نے زخمیوں کو علاج کے لیے طائف کے کنگ عبدالعزیز ہسپتال میں داخل کرا دیا۔ 5 امدادی ٹیموں نے زخمیوں کی مرہم پٹی اور انہیں ہسپتال پہنچانے کی کارروائی کی۔ عرب کانفرنس کے لیے شاہ سلمان کے نام دعوت نامہ۔ لبنانی صدر میشال عون نے خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو ماہ رواں کے دوران بیروت میں منعقد ہونے والی اقتصادی اور سماجی ترقی سے متعلق عرب سربراہ کانفرنس میں شرکت کا دعوت نامہ بھیج دیا۔ سعودی وزیر خارجہ ابراہیم الاساف نے دعوت نامہ وصول کیا۔ لبنانی وزیر مواصلات جمال جراح نے ریاض میں الاساف سے ملاقات کر کے دعوت نامہ پیش کیا۔ وزیر تعلیم نے بچی کو خوش کر دیا۔ وزیر تعلیم ڈاکٹر حمد الشیخ نے جنادیہ میلہ 33 میں اپنی وزارت کے پویلین میں موجود ایک بچی کو خوش کر دیا۔ وزیر تعلیم پویلین کے دورے پر تھے، ایک بچی ان کے قریب پہنچی، انہوں نے بیٹھ کر اسے سلام کیا، بچی ان کے غطرہ سے کھیلنے لگی۔ وزیر تعلیم نے پدرانہ شفقت کے ساتھ اسے مسکرا کر دیکھا اور پھر آگے بڑھ گئے۔ بچی نے دوبارہ انہیں بلایا، اس پر وہ واپس آئے، بچی کو گود میں لیا، پیار کیا اور اسے ہنستا مسکراتا دیکھ کر پویلین سے رخصت ہو گئے۔ انگیٹھی کے سامنے نماز میں کوئی قباحت نہیں۔ سعودی سربراہ علماء بورڈ کے رکن اور مشیر ایوان شاہی شیخ ڈاکٹر سعد نے بتایا کہ انگیٹھی یا آگ کے اطراف نماز پڑھنے کی ممانعت نہیں۔ ان دنوں سعودی عرب میں موسم سرما کے پیش نظر جگہ جگہ انگیٹھیوں اور الاؤ کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے سعودی عرب بھر میں یہ بات پھیلا دی گئی کہ انگیٹھی یا الاؤ کے سامنے نماز پڑھنا درست نہیں، اس سے آتش پرستی کا شبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ سعد نے توجہ دلائی کہ آگ کے سامنے نماز کی ممانعت کسی بھی آیت یا حدیث سے ثابت نہیں۔ اگر کوئی شخص انگیٹھی یا الاؤ کے سامنے نماز ادا کرتا ہے تو اس میں کوئی قباحت نہیں۔ انہوں نے یہ وضاحت الرسالہ چینل پر سوال و جواب کے پروگرام میں کیے گئے سوال کے جواب میں دی۔ انہوں نے بتایا کہ بعض حنابلہ اور چند علماء آگ کے اطراف نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتے، دیگر اس میں کوئی قباحت نہیں سمجھتے۔ منع کرنے والے حنابلہ اور ان کے ہمراہی یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا کرنے سے آتش پرستی کا شبہ پیدا ہوتا ہے۔ جو لوگ اس میں کوئی قباحت نہیں سمجھتے ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کی اس حوالے سے کوئی دلیل قرآن و سنت میں نہیں ملتی، یہی رائے سب سے زیادہ درست ہے۔
हर में मक्की में झींगरों की बहुतात स्प्रे मुहिम जारी। मक्का मुकरमा म्यूनिसपैलिटी ने मस्जिद अल हराम के जायरीन को झींगरों से निजात दिलाने के लिए 138 अफराद पर मुश्तमिल 22 टीमें तैनात कर दी। उन्हें 111 मशीनें भी दे दी गई। म्यूनिसपैलिटी ने ऐसे तमाम मकामात की निशानदेही कर ली जहां जहां मक्खी, मच्छर और झींगर ज्यादा तादाद में पैदा हो रहे हैं। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों, ये था सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है इसे लाइक जरूर कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि इस तरह रोजाना आपको सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें, आप हमारे चैनल MJ स्टूडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ में नजर आने वाला घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।